बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं इरफान हाशमी और आपको प्रोग्राम में खुशामदीद कहता हूं। सबसे पहले आज की अहम खबरें और चंद अहम सवालात। बुशरा बीबी को 12 मुकदमात में बाइज्जत बरी कर दिया गया है। 9 मई का बयानिया फिर फारिग हो गया और इस बयानिए के फारिग होने के बाद इमरान खान के 9 मई के मुकदमात पर आज के इस फैसले का क्या असर पड़ेगा, जज ने 9 मई के हवाले से क्या कहा, प्रोसिक्यूशन जिन गवाहों को सबूत के तौर पर लेकर आई उनके बारे में जज के क्या रिमार्क्स थे। व्यूअर्स, इसकी तफसील मैं आपके सामने रखूंगा और फिर इमरान खान का बरतानवी टेलीविजन को इंटरव्यू और इमरान खान ने वज़ीर-ए-आज़म को क्या पैगाम दिया, इसकी मुकम्मल तफसील भी शामिल करेंगे आज की इस नशिस्त के अंदर। और व्यूअर्स, पाकिस्तान और बरतानिया के हालात का किस तरह से मवाजना किया गया है इस इंटरव्यू के अंदर, इसकी भी एक मुकम्मल तफसील आपके सामने हम रखेंगे आज के प्रोग्राम में। और फिर तोशा खाना रेफरेंस पार्ट 2 और आसिफ अली जरदारी, नवाज शरीफ ने मुल्की खजाने को किस तरह से चूना लगाया, नैब रिपोर्ट में क्या इंकशाफात हैं, इसकी तफसील भी शामिल करेंगे आज के इस प्रोग्राम में। और फिर साकिब निसार साहब का एक खसूसी इंटरव्यू, जनरल फैज से किस किस्म के ताल्लुकात थे और हुकूमत की बढ़ती हुई फ्रस्ट्रेशन इस वक्त हमें क्या बता रही है। लेकिन फिर सबसे अहम खबर अब तक की कि बुशरा बीबी को 9 मई के 12 मुकदमात से डिस्चार्ज कर दिया गया है। जिस्मानी रिमांड की इस्तदा की गई थी जिसे अदालत ने मुस्तरद कर दिया। समात इंसदाद दहशतगर्दी अदालत के जज हैं मलिक एजाज आसिफ साहब, वो ये कर रहे हैं। और बुशरा बीबी की जानिब से सलमान सफदर ने अदालत में पेश होकर दलाइल दिए। सलमान सफदर साहब का ये मौकिफ था कि बुशरा बीबी जब 9 मई को घर से बाहर ही नहीं निकली तो आप उनके खिलाफ किस तरह से मुकदमात बना सकते हैं। व्यूअर्स, याद रखिएगा, अगर इस दलील को अदालत ने तस्लीम कर लिया तो फिर इमरान खान तो मैदान में मौजूद ही नहीं थे और वो बाहर निकले ही नहीं, तो फिर उनके खिलाफ भी ये केस कैसे बनाया जा सकता है। रावलपिंडी की इंसदाद दहशतगर्दी अदालत के जज मलिक एजाज आसिफ ने अडयाला जेल में बुशरा बीबी के खिलाफ 9 मई मुकदमात की समाअत की, जहां पुलिस ने उनके जिस्मानी रिमांड की इस्तदा की थी। पुलिस का मौकिफ था कि बुशरा बीबी से GSU हमला समेत 12 मुकदमात की हमने तफ्तीश करनी है, लिहाजा आप इन्हें हमारे हवाले करें, इजाजत दी जाए, जिस्मानी रिमांड इनका दिया जाए ताकि हम इन्वेस्टिगेशन कर सकें। बुशरा बीबी के वकील बैरिस्टर सलमान सफदर ने कहा कि बुशरा बीबी के मुख्तलिफ बयानात की रोशनी में नामजद जब उन्हें किया जाता है, लेकिन इन बयानात की कोई कानूनी हैसियत नहीं है। उन्होंने ये भी कहा कि इस्तगासा ने 3 बयानात अदालत के सामने रखे जिसमें यह बताया गया कि बुशरा बीबी 9 मई में मुलव्विस थी। उनका कहना था कि काफ़ी दिनों के बाद अदालत से एक खुश आइंद फैसला आया। अदालत ने इस्तगासा के शवाहिद मुस्तरद किए और यह कहा कि किसी हमराही मुल्जिम के बयान की कोई कानूनी हैसियत नहीं है। बैरिस्टर सलमान सफदर ने यह भी मीडिया को बताया जी कि अदालत ने 9 मई को 1 साल 3 माह हो चुके, ये जो स्टेटमेंट उनकी तरफ से आई बड़ी इंपॉर्टेंट थी कि अदालत ये कहती है कि 1 साल 3 माह हो चुके और अब आप अदालत के सामने आ गए, इतनी देर आपने खामोशी क्यों इख्तियार रखी और इसकी बुनियादी वजह क्या थी। व्यूअर्स, याद रखिएगा, ये इंतहाई अहम रिमार्क्स हैं और इस बुनियाद के ऊपर इस केस को ख़त्म किया गया, यानी बुशरा बीबी को बरी कर दिया गया। यही जो नुक्ता है जब इमरान खान के हवाले से अदालत में ले जाया जाएगा और इमरान खान के हवाले से सबूत और गवाह और वो जो चक्री पे इंस्पेक्टर फिर रहा था उसको पेश किया जाएगा, तो यकीनन अदालत यही सवाल करेगी कि 1 साल और 3 माह हो गए, अब आपको आखिरकार क्यों याद आया अदालत के सामने आना। और आपको याद होगा कि हाई कोर्ट ने जो जिस्मानी रिमांड की जो इस्तदा थी उससे मुस्तरद किया है, इसलिए वहां भी उनका ये कहना था कि अगर आपको 1 बरस और 3 माह के बाद ये ख्याल आया तो बता दें कि कानून क्या कहता है। कानून बड़ा वाज़ेह है कि जब आप किसी को गिरफ्तार करें या कोई मुकदमा किसी के खिलाफ फौजदारी उसका अंदराज होता है तो उसे आपको फौरी तौर पर उसका जिस्मानी रिमांड लिया जाता है, फिर उसके बाद इन्वेस्टिगेशन आगे बढ़ाई जाती है। लेकिन यहाँ पर क्या हुआ, इमरान खान को और बुशरा बीबी को 1 बरस गुजर जाने के बाद, यानी इससे भी आगे वक्त गुजर गया, आप अदालतों के सामने पेश होते हैं और प्रोसिक्यूशन सबूत लेकर आती है और अदालतें फिर आपसे ये पूछेंगी ना कि इतना अरसा आप क्या सबूत बना रहे थे और सबूत तैयार किए जा रहे थे जो अब आप लेकर आए वो गवाहों की शक्ल में, वो हमराही गवाही जो है उसे हम कबूल नहीं करेंगे। बुशरा बीबी के वकील ने यह भी जी बताया कि साइफर में इमरान खान बरी हुए लेकिन अब तक फैसला नहीं आया और सरकार की तरफ से आज 4 प्रोसिक्यूटर पेश हुए। सरकार का हक मौजूद है कि वो इस फैसले को चैलेंज कहीं भी कर सकते हैं।
اور انہوں نے ایک جو بڑی امپورٹنٹ چیز کی وہ یہ کہتے ہیں کہ میں نے کبھی بھی کسی فیصلے پر تنقید نہیں کی، کسی عدالت کے جج پر تنقید نہیں کی، میں ایک پروفیشنل وکیل ہوں۔ یہاں رات کے اندھیرے میں بھی فیصلے ہوئے۔ آج کے فیصلے سے بانی پی ٹی آئی کے مقدمات پر بھی اس کا ضرور اثر پڑے گا، یعنی عدالت یہ سوال آپ سے ضرور پوچھے گی جب عمران خان کے مقدمات اور جو جسمانی ریمانڈ کی آپ نے استدعا کی تھی یا ٹرائل کورٹ کے اندر جب یہ چیزیں جائیں گی کہ آپ نے عمران خان کے خلاف مقدمات کو چلانے میں اتنی دیر کیوں کر دی۔ جو کچھ آج ہوا عدالت کے اندر، انسداد دہشت گردی عدالت کے اندر، اور جج نے جو کچھ کہا، کوئی اور جج بھی یہی الفاظ استعمال کر کے یقیناً عمران خان کے خلاف جتنے بھی مقدمات بنائے گئے ان سے انہیں بری کر دے گا۔ ویورز، میں آپ کو یہ بھی خبر دوں کہ عمران خان نے برطانوی میڈیا کو ایک انٹرویو دیا ہے، اور اس انٹرویو میں ان کے مخاطب برطانوی وزیر اعظم تھے، جن پر وہ زور دیتے ہوئے کہتے ہیں کہ وہ پاکستان میں جمہوریت کو لاحق خطرات کے بارے میں دنیا میں شعور بیدار کریں۔ تقریباً 1 سال سے میں 7/8 کے ڈیتھ سیل میں قید ہوں۔ یہ جگہ عام طور پر دہشت گردوں اور سزائے موت پانے والوں کے لیے مختص کی جاتی ہے۔ بانی پی ٹی آئی نے برطانوی وزیر اعظم کو مخاطب کرتے ہوئے یہ بھی کہا کہ تصور کریں کہ اگر آپ کی پارٹی کے ساتھ ایسا ہو، آپ کو راتوں کو گھروں سے اٹھا لیا جائے تو آپ کو کیسا محسوس ہوگا۔ ایک پارٹی نون لیگ جس نے بمشکل 18 سیٹیں جیت کر پاکستان کی حکومت پر قبضہ کیا، ہمارا مینڈیٹ ہم سے چھین لیا گیا۔ میں پاکستان میں حقیقی جمہوری تبدیلی کی جدوجہد کے لیے ذہنی اور جسمانی طور پر تیار ہوں۔ پاکستان اور برطانیہ کے حالات آپ امیجن کریں، برطانیہ میں پاکستان جیسے حالات ہیں، برطانیہ میں الیکشن ہو رہے ہیں اور برطانیہ کا چیف جسٹس ممکنہ طور پر جیتنے والی پارٹی سے اس کا انتخابی نشان چھین لے۔ نہ صرف انتخابی نشان بلکہ اس کے بعد لیبر پارٹی کو دی جانے والی مخصوص نشستیں بھی الیکشن کمیشن اس سے چھین لے۔ جب لیبر پارٹی کے امیدوار اپنے کاغذات نامزدگی جمع کروانے جائیں آر او آفس، تو وہاں پر بھی ان کے کاغذات اس سے چھین لیے جائیں یا پھر ان کے کاغذات کو ایک سازش کے تحت، ایک حکم نامے کے تحت مسترد کر دیا جائے۔ آپ کروڑوں روپے لگا کر آپ کا الیکشن کمیشن الیکشن مینجمنٹ سسٹم خریدے اور وہ پولنگ ڈے جس دن اسے یہ کام کرنا ہے اسی دن وہ بیٹھ جائے، تو پھر آپ کیا کریں گے؟ آپ 2024 میں رہ رہے ہیں اور پولنگ ڈے پر پورے ملک میں انٹرنیٹ کو جان بوجھ کر بند کر دیا گیا۔ الیکشن کمیشن جو چند گھنٹوں میں رزلٹ دینے کا پابند ہے، 1 ہفتہ گزر جاتا ہے لیکن الیکشن کا نتیجہ نہ آئے اور آپ اسے جمع نہ کروائیں، الیکشن دھاندلی پر آپ عدالت میں مقدمہ دائر کریں اور آپ کو پتا چلے کہ آپ کا مقدمہ حاضر سروس نہیں بلکہ ایک ریٹائرڈ جج جو ہے وہ سنے گا، اور ریٹائرڈ جج بھی وہ جسے فارم 47 والی حکومت جو ہے وہ لگائے قانون میں تبدیلی کر کر۔ لندن یا کسی شہر کا آر او کمشنر سامنے آئے اور ایک ویڈیو پیغام کے ذریعے بتائے کہ یہ جو الیکشن ملک کے اندر ہوئے کہ دھاندلی زدہ تھے، بدترین دھاندلی کی گئی، لیکن اس کے بعد کمشنر کو غائب کر دیا جائے۔ کسی عدالت میں اس کا کیس نہیں چلا، وہ کہاں پر ہے؟ لاپتہ ہے، آج تک پاکستان کی عوام کو پتہ نہیں چل سکا۔ آپ کا سپریم کورٹ یہ فیصلہ دے کہ الیکشن کمیشن نے انتخابی نشان واپس ہونے کا جو فیصلہ تھا اس کی غلط تشریح کی، لہٰذا ان کی مخصوص نشستیں انہیں واپس کر دی جائیں، لیکن اس فیصلے پر عمل درآمد ہی نہ ہو۔ دھاندلی کے جو کیسز سننے والے ٹریبونلز ہیں جب وہ بنائے جائیں اور آپ کے ملک کا چیف جسٹس ان ٹریبونلز پر عمل درآمد ہی روک دے تو پھر آپ کیا کریں گے؟ ملک کی سب سے بڑی اور مشہور جماعت پر ڈیجیٹل دہشت گردی کا الزام عائد کیا جائے، ان پر بیرونی سازش کا الزام عائد کر دیا جائے، تو پھر آپ کیا کریں گے؟ ویورز، یہ وہ تمام باتیں ہیں جو عمران خان نے برطانوی وزیر اعظم کو مخاطب کر کے کہی، اور یاد رکھیے گا اس کی اہمیت اس لیے بھی زیادہ ہے کیونکہ اب یہ معاملہ صرف پاکستان کا نہیں ہے بلکہ انٹرنیشنل میڈیا، آئی ٹی وی نیوز، میں نے اس سے پہلے بھی بتایا تھا کہ انڈیپینڈنٹ ٹیلی ویژن نیٹ ورک جو ہے برطانیہ میں دیکھا، اور اس کی جو ایز کمپیئر ٹو بی بی سی جو ہے وہ ایکسیپٹنس زیادہ ہے، چونکہ آئی ٹی وی کے آنے کی ایک وجہ یہ تھی کہ بی بی سی پہ لوگ یقین نہیں کرتے تھے۔ اب اس انڈیپینڈنٹ ٹیلی ویژن گروپ نے عمران خان کا یہ انٹرویو کیا، اور اس انٹرویو کے اندر جو مخاطب ہیں وہ برطانوی وزیر اعظم ہے، اور لیبر پارٹی اب کیا پالیسیز بناتی ہے یہ دیکھنا ہوگا۔ پاکستان کی حکومت اور پاکستان میں جمہوریت کی جو باقاعدہ بحالی ہے اس کے لیے برطانوی حکومت کیا کرتی ہے۔ ویورز، میں آپ کو یہ خبر یہ بھی دے دوں کہ توشہ خانہ پارٹ 2 سیزن شروع ہو گیا ہے۔ بشرا بی بی اور عمران خان کے خلاف احتساب عدالت کے اندر اور اسلام آباد میں ایک اور ریفرنس دائر کر دیا گیا ہے۔ تفتیشی افسر ہیں جی محسن ہارون صاحب، اور کیس آفیسر ہیں وقار الحسن، انہوں نے توشہ خانہ 2 ریفرنس احتساب عدالت اسلام آباد کے رجسٹرار آفس میں باقاعدہ طور پر جمع کروا دیا ہے۔ رجسٹرار آفس چھان بین کے بعد ریفرنس کو ایڈمنسٹریٹو جج ناصر جاوید رانا کو بھجوائے گا، جو ریفرنس سماعت کے لیے عدالت کو بھیجنے کی منظوری دیں گے۔
چیک کیا جائے گا کہ یہ ٹھیک ہے نہیں، اس کے بعد اس کا باقاعدہ طور پر جو ہے آگے اس کو چلایا جائے گا۔ ویورز، چیئرمین نیب کی منظوری کے بعد بھجوائے جانے والے 2 والیوم پر مشتمل اس ریفرنس میں عمران خان اور بشرا بی بی کو ملزم نامزد کیا گیا ہے۔ 22 گواہان کی فہرست بھی اس ریفرنس کے ساتھ جمع کروائی گئی۔ کیس میں عمران خان اور بشرا بی بی 37 روزہ جسمانی ریمانڈ کے بعد اب جوڈیشل ریمانڈ پر جیل میں ہیں اور اب اس کیس کو آہستہ آہستہ جو آگے چلایا جا رہا ہے۔ گواہوں کے 22 نام کیا ہیں جی، یہ بھی میں آپ کو بتا دیتا ہوں، اور پھر ایک ایک گواہ کے بارے میں تفصیل بھی آپ کے سامنے رکھیں گے کہ کس کا کس قبیلے سے تعلق ہے۔ گواہان میں جی بنیامین سیکشن آفیسر ہیں، توشہ خانہ کیبنٹ ڈویژن کا نام سر فہرست ہے۔ طلت محمود پروٹوکول آفیسر ہیں، وزیراعظم ہاؤس ایڈیشنل ڈائریکٹر نیب ہیڈ کوارٹر، اور پھر کیسر محمود ہیں اسسٹنٹ ڈائریکٹر۔ اس کے ساتھ ساتھ محمد فہیم وزیراعظم کے سابق ملٹری سیکرٹری بریگیڈیئر محمد احمد، سابق وزیراعظم کے پرنسپل سیکرٹری انعام اللہ شاہ اور ڈائریکٹر نیب شفقت محمود، اور کیس کے تفتیشی افسر ہیں جی محمد محسن ہارون بھی ان گواہوں کی لسٹ میں شامل ہیں۔ اب یہ جو انعام اللہ شاہ صاحب ہیں یہ کون ہے، یہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں۔ انعام شاہ وہی ہیں جنہوں نے سلیم صافی کو ایک انٹرویو دیا، یہ جہانگیر ترین کے قریبی لوگوں میں سے تھے۔ انہوں نے انٹرویو میں یہ کہا کہ بشرا بی بی کو جہانگیر ترین کے پنجاب میں مشہور ہونے کا بہت زیادہ دکھ تھا یا کہیں کہ اعتراض تھا۔ بشرا بی بی ہر ہفتے ایک بکرا منگواتی اور کہا جاتا کہ یہ صدقے کا بکرا ہے۔ منگل اور بدھ کو مرغی لاتے، مرغی کا صدقہ دیا جاتا، کبھی ہم گوشت چھت پر پھینک دیتے، کبھی یہ ملازموں میں تقسیم کر دیا جاتا۔ بشرا بی بی کو اون چودھری پر شک تھا، یہ علیم خان اور جہانگیر ترین کے زیادہ قریب تھے۔ اون چودھری کو کہا گیا کہ آپ بشرا بی بی کو پسند نہیں ہیں، آپ نہ آیا کریں۔ سید انعام اللہ شاہ اور عمران شاہ 2 بھائی ہیں۔ انعام شاہ بنی گالہ میں ہوا کرتے تھے اور عمران شاہ جہانگیر ترین کے پرنسپل سیکرٹری ہیں۔ ریفرنس کی تفصیلات کے مطابق ویورز میں آپ کو بتا دوں کہ بشرا بی بی کو جیولری سیٹ جو 7 سے 10 مئی کے دورے یعنی 2021 میں جو دورہ سعودی عرب تھا، اس موقع پر سعودی ولی عہد کی جانب سے دیا گیا۔ جیولری سیٹ میں 1 عدد انگوٹھی تھی، 1 عدد بریسلٹ تھا، 1 نیکلس اور 1 جوڑی بالیاں شامل ہیں۔ تحقیقات کے دوران اکٹھے کیے گئے شواہد کے مطابق عمران خان اور بشرا بی بی نے غیر قانونی طور پر جیولری سیٹ اپنے پاس رکھا۔ جیولری سیٹ کی کم قیمت لگوا کر قومی خزانے کو 3,28,51,300 روپے کا نقصان ہوا۔ اگر ویورز معاملہ 3 کروڑ کا ہے نا، تو میرا خیال ہے کہ اوورسیز پاکستانی صرف 3 منٹ کے اندر یہ پیسہ جو ہے قومی خزانے میں جمع کروا سکتے ہیں۔ اگر لائنز کھلیں اور یہ موقع دیا جائے تو 3 کروڑ کے پیچھے آپ نے ایک ایسے لیڈر کو جیل میں ڈال دیا جو پاکستان کی ترقی کے لیے آپ سب سے بہتر تھا، ویژن ہے، کر سکتا ہے، اسے موقع ملنے کی دیر ہے اور پاکستان کی عوام اس کے ساتھ کھڑی ہے۔ لیکن یہ 3 کروڑ اور جس طرح سے گھڑی یہ پاکستان کے ایک ایسے لیڈر کو آپ نے جیل میں ڈال دیا، یہ الزام لگا کر کہ شاید اس نے بہت بڑی چوری کی، لیکن اصل پاکستان کے ساتھ کیا کچھ ہوتا رہا اور نیب کو کیوں یہ نظر نہیں آتا، اور توشہ خانہ کے یہ جو 20-22 گواہوں کی لسٹ ہے یہ کہاں تھے جب نواز شریف اور زرداری صاحب کیا کر رہے تھے۔ آصف علی زرداری اور نواز شریف نے کاروں کی صرف 15% قیمت ادا کر کے توشہ خانہ سے گاڑیاں حاصل کی۔ آصف زرداری نے ستمبر اور اکتوبر 2008 میں متحدہ عرب امارات سے مسلح گاڑیاں، وہ جو بلٹ پروف گاڑیاں ہوتی ہیں، BMW 750 ماڈل 2005، لیکسس جیپ ہے جی وہ 2007 ماڈل ہے، پھر اس کے ساتھ ساتھ اور گاڑیاں جو تھی 2008 میں جو حاصل کی، وہ کیوں کم قیمت پر حاصل کی، قوم کو یہ بھی ضرور بتائیں۔ سال 2008 میں نواز شریف کے پاس کوئی سرکاری عہدہ نہیں تھا، اس کے باوجود اپریل تک دسمبر 2008 میں انہوں نے اس وقت کے وزیراعظم یوسف رضا گیلانی کو کوئی درخواست دیے بغیر اپنے فائدے کے لیے کابینہ ڈویژن کے تحت جو طریقہ کار میں بے ایمانی اور غیر قانونی طور پر ایک نرمی حاصل کی۔ ریفرنس کے مطابق خواجہ انور مجید نے MS انصاری شوگر ملز لمیٹڈ کے اکاؤنٹ سے استعمال کرتے ہوئے جو آواری ٹاور کے نیشنل بینک کے ایک اکاؤنٹ سے 92 لاکھ روپے آصف علی زرداری کے اکاؤنٹ میں منتقل کیے، اور اس کے علاوہ انہوں نے ایک اکاؤنٹ کے ذریعے آصف علی زرداری کی جانب سے 1,11,17,557 روپے کی ادائیگی کی۔ ملزم نے اپنی غیر قانونی اسکیم کے سلسلے میں آصف زرداری کے ناجائز فوائد کے لیے مجموعی طور پر 2,03,17,557 روپے ادا کیے، اور خواجہ عبدالغنی مجید نے آصف علی زرداری کو ناجائز فائدہ پہنچانے کے لیے 3,716 ملین تقریباً 371 کروڑ 60 لاکھ روپے کی خطیر ادائیگیاں کی۔ یہ کہاں سے آئے؟ قوم ان سے سوال کرتی ہے، لیکن نیب ان سے سوال نہیں کرتا۔ نیب نے ان افراد پر بدعنوانی کا جرم کرنے
और नैब कवानीन के तहत जो वाजे की गई जो करप्ट प्रैक्टिसेस में मुलविस रहने का इल्ज़ाम लगाया, लेकिन उसके बाद क्या हुआ वो आपके सामने है। नैब ने अदालत से दरख्वास्त की थी कि इन मुल्ज़मान पर मुकदमा चलाकर सख्त तरीन जेल की सज़ा दी जाए, लेकिन हुकूमत में आते ही रेफरेंस जो है वो ख़त्म हो जाता है। आसिफ अली जरदारी साहब ने तो एक जगह ये कहा, नैब का जो रेफरेंस था, कि सरकार मैं बैठ गया हूँ सदारत की कुर्सी पर और आप मुझसे सवाल नहीं कर सकते, लिहाजा 5 साल ख़त्म होंगे फिर आइएगा। तो ये इस मुल्क का कानून है और बात अब 3 करोड़ पर आकर रुक गई है। ज़रूर इस पर कमेंट कीजिएगा और बताइएगा कि क्या ओवरसीज कम्युनिटी और पाकिस्तान की आवाम 3 मिनट से भी कम वक्त में क्या 3 करोड़ कौमी खजाने में जमा नहीं करवा सकती। एक लीडर को आपने 3 करोड़ के लिए जेल में डाल दिया, जो पैसा उसके अकाउंट में नहीं आया उस पर केस बनाकर एक केस चलाया जा रहा है। ये सिर्फ अपने इक्तदार को तूल देने के बहाने हैं, जो बहुत जल्दी व्यूअर्स खत्म हो जाएंगे। और व्यूअर्स आपको ये भी खबर दें कि साकिब निसार साहब का जी खुसूसी इंटरव्यू सामने आया है और मेरी भी आज उनसे बात हुई और इससे पहले 2 रोज पहले भी मैंने उनसे बात की। अब उन्होंने इस इंटरव्यू में क्या कहा, आम नकात में आपके सामने रख देता हूं और इसी तरह की कुछ बातें मेरे साथ भी हुई। और वो क्या कहते हैं कि मैं कसम खाकर कहता हूं कि मेरा 9 मई पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और इसकी सियासत में कोई ताल्लुक नहीं है। अमूमन उनके खिलाफ जो कुछ कहा जाता है और जो इल्ज़ामात आयद किए जाते हैं वो सब मुकम्मल तौर पर बेहुदा बातें हैं। मेरा जनरल फैज़ के किसी भी मामले से कोई ताल्लुक नहीं, लेकिन वाज़े किया कि जनरल फैज़ के साथ उनका समाजी राब्ता है। उन्होंने वजाहत की कि उन्होंने जनरल फैज़ की बेटी की शादी की तकरीब में शिरकत की थी और मुख्तलिफ मौक़ों पर मामूल के मुताबिक नए ख्वाहिशात और खुशगवार बातों का तबादला करते रहे। उनके और उनके ख़ानदान के शुमारी इलाका जात के गुज़श्ता दौरे के मौके पर जनरल फैज़ ने बड़ा उनका ख्याल रखा। जब वो चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट थे उस वक्त जनरल फैज़ उनके रजिस्ट्रार से मुलाकात करते थे और कभी कभार सिर्फ मेरे लिए देखने के लिए कुछ पैगाम भेजते थे। अक्सर ये होता था ना कि आप कभी कोई कॉन्फिडेंशियल अगर किसी को मैसेज भेजें तो उसके नीचे लिख दिया जाता है कि फॉर आइज ओनली, पढ़ने के लिए है, आपने इसे फॉरवर्ड नहीं करना और इसके बाद इसे आप डिलीट कर दें। जनरल फैज़ ने इसे कभी गैर मुनसिफाना या गैर कानूनी चीज़ तलब नहीं की। उन्होंने ये भी कहा कि वो हमेशा मेरा एहतराम करते थे और मुझ पर मेहरबानी करते थे। तमाम साकिब निसार ने वाज़ेह तौर पर इस बात की तरदीद की कि वो 9 मई पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सियासत या बाज़ अनासिर की जानिब से और सोशल मीडिया पर लगाए जाने वाले इल्ज़ामात में किसी तरह भी मुलविस नहीं है। और व्यूअर्स ये साकिब निसार साहब का इंटरव्यू है और कहा यह जा रहा है कि वो बहुत जल्दी पाकिस्तान भी चले जाएंगे। अब मैं आपको एक और चीज़ भी बता दूं कि हुकूमत की फ्रस्ट्रेशन बढ़ रही है और अब से कुछ ही देर पहले ख्वाजा आसिफ साहब ने भी एक बयान दिया और इधर से बुशरा बीबी की रिहाई का बरी करने का 9 मई के जो मुकदमात हैं हुक्म आता है, तो दूसरी तरफ ख्वाजा आसिफ साहब ने तकरीबन 1500 लोगों का एक डेटा जी उसके हवाले से बात की है कि 1500 लोगों को गिरफ्तार किया गया, तकरीबन 125 के करीब लोगों के ऊपर जो है फर्द जुर्म आयद हो चुकी है। और ये लोग कहते हैं कि 9 मई के बयानिया जो है वो कुछ है नहीं और 9 मई में कुछ नहीं है। अब मसला सर यहाँ पे ये है कि जिन लोगों को पकड़ा गया उनके खिलाफ सबूत होंगे या फर्द जुर्म जब आयद होती है तो फर्द जुर्म आयद होने का मतलब ये नहीं कि किसी ने कोई जुर्म किया हो, आप फर्द जुर्म आयद करें, सेहत से इनकार कर दिया जाए। आपके वज़ीर-ए-आज़म साहब पर तो फर्द जुर्म आयद होने वाली थी, लेकिन वो साहब कमर का बहाना करके उस दिन अदालत नहीं गए बल्कि कहीं और चले गए और कहीं और जाने के बाद मुल्क की जो सबसे बड़ी कुर्सी थी उसके ऊपर उन्हें बैठा दिया गया। फ्रस्ट्रेशन सर इनकी बढ़ रही है। मुसद्दिक मलिक साहब भी आजकल यही प्रेस कॉन्फ्रेंसेस कर रहे हैं, पेट्रोलियम की उन्हें बात करनी चाहिए, बिजली की और बाकी चीज़ों की बात करनी चाहिए, लेकिन वो बुग़्ज़ इमरान के अंदर नून में से शीन और मीम पता नहीं क्या क्या आज बैठे हुए निकाल रहे थे और उन्होंने हे से हमाद बना दिया, फिर उसके बाद जीम से जुनेद भी बना दिया और फिर एन से आतिफ भी बना दिया और फिर और भी वो बातें कर रहे हैं। तो मेरा ख्याल है कि जो असल हरूफ तहजी है सियासत की, जमहूरियत की, आपको वो पढ़ने की ज़रूरत है। आपने इतने सारे हरूफ तहजी जो हैं गिनवाए, लेकिन जो आमिराना सोच है उसके बारे में भी कौम आपसे ज़रूर जानना चाहेगी कि आप अपनी मिनिस्ट्री से हट कर क्यों बात नहीं करते। क्या अपनी कारकर्दगी को इमरान खान के ख़िलाफ़ जो बुग़्ज़ इस्तेमाल किया जाता है बयानात की शक्ल में, उसके पीछे छुपकर आपकी कारकर्दगी जो है कहीं गायब हो जाएगी? ऐसा नहीं होगा। कौम आपसे ज़रूर सवाल करेगी और ये जो है ना रिवर्स क्लॉक चल रहा है, उल्टी घड़ी चल रही है और आपका वक्त जो है बहुत जल्दी ख़त्म होगा। व्यूअर्स ये आज की हमारी डिशेस थी, अपने कमेंट्स ज़रूर भेजिएगा। अगली वीडियो में आपसे जल्द मुलाकात होगी। इजाज़त दीजिए, अल्लाह ने के बाद।